अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 29 और 30 मार्च की दरमियानी रात तहरीक इंसाफ हुकूमत के लिए बहुत भारी साबित हुई। इस रात को इस्लामाबाद में वो कुछ हुआ कि हुकूमत अपोजिशन की जगह पे चली गई और अपोजिशन हुकूमत की जगह पे चली गई। और अब कहा जा सकता है कि इमरान खान की हुकूमत चंद रोज़ की मेहमान है, यानी कि मैक्सिमम अगर हम देखें तो 3 से 4 दिन तक मज़ीद मौजूदा हुकूमत कायम रहेगी। आज की वीडियो में आपको इंतहाई अहम तफसीलात देंगे इस हवाले से, और साथ ही आपको बताएंगे कि वो ख़त जो कि इमरान खान ने लहराया था इस्लामाबाद के जलसे में, उसकी हकीकत क्या है, उस पर पाक फौज ने क्या रिएक्शन दिया है। मैं हूं सरफराज राजा। अगर आप हमारे साथ नए हैं तो आपने 3 काम कर लेने हैं। हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन दबाना है ताकि हमारी वीडियोज़ की अपडेट्स आप तक फौरी तौर पर पहुँच सकें, और हमारे फेसबुक पेज को भी आपने ज़रूर लाइक करना है। तो दोस्तों, जो 8 मार्च 2022 को तहरीक अदम एतमाद जमा हुई थी इमरान खान के खिलाफ कौमी असम्बली में, उसके बाद जोड़ तोड़ राब्ते मुलाकातें अरूज पर पहुंच चुकी थी। अगरचे अपोजिशन दावा करती है कि उनके नंबर्स इससे पहले ही पूरे हो चुके थे, लेकिन नंबर्स उनके पूरे थे। मुनहरिफ अरकान के साथ, तहरीक इंसाफ के वो अरकान जो कि मुनहरिफ हैं, उनके साथ अपोजिशन के नंबर्स पूरे थे। और इस बात की हुकूमत को भी इतला मिल चुकी थी एजेंसीज के जरिए, जिसके बाद हुकूमत ने हाथ मुंह मारने शुरू किए थे और मुनहरिफ अरकान को वापस लाने के लिए भी राब्ते हो रहे थे, और उनको डराया धमकाया भी जा रहा था मुख्तलिफ तरीके से कि उनको नाहल कर दिया जाएगा, ताहयात नाहल हो जाएंगे। उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म ने एक हुक्मनामा भी जारी किया था गुज़िश्ता रोज़, और उसमें कहा था कि कोई भी तहरीक इंसाफ का रुकन जिस दिन पोलिंग होनी है तहरीक अदम एतमाद पे असम्बली के अंदर ना आए, अगर आएगा तो उसके खिलाफ आर्टिकल 63 के तहत कार्रवाई होगी। तो अब सूरत हाल ये हुई है कि हुकूमत के अपने इत्तेहादी जो हैं वो अपोजिशन के साथ मिल गए हैं। अब मालूम है कि मुस्लिम लीग काफ का काफ़ी राब्ता चलता रहा अपोजिशन के साथ भी और हुकूमत के साथ भी। मुस्लिम लीग काफ की कोशिश थी कि वो अपनी बारगेनिंग पोजीशन को बेहतर बनाए, और उसके लिए वो इत्तेहादी जमातों के साथ राब्ते में रही। इत्तेहादी जमातें जो थी हुकूमत की, जिसमें मुस्लिम लीग काफ की 5 सीटें थी, MQM की 7 सीटें थी, और बलूचिस्तान अवामी पार्टी की 5 सीटें थी। तो यूँ ये 17 सीटें बन जाती थी। तो मुस्लिम लीग काफ ने कोशिश की कि 17 सीटों को साथ मिला के वो 17 सीटों के साथ बारगेनिंग करे, लेकिन आखिर में क्या हुआ कि उनको ऑफर हुई वज़ीर आला पंजाब की परवेज़ इलाही को अपोजिशन की तरफ से और हुकूमत की तरफ से। उन्होंने हुकूमत की ऑफर कबूल की, और जिसको एक बड़ा सियासी ब्लंडर कहा जा सकता है। उसके बाद वो न सिर्फ अपने इत्तेहादियों के साथ बल्कि अपनी पार्टी के अंदर भी उनकी एक तन्हाई सामने आई, क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन जो है उन्होंने इसकी मुखालफत की। तारिक बशीर चीमा जो कि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने वाज़ेह तौर पर इसकी मुखालफत की और ये भी ऐलान किया कि वो इमरान खान के खिलाफ वोट देंगे। अब जो एक इत्तेहादी था बलूचिस्तान अवामी पार्टी, उनके 4 अरकान जो थे उन्होंने अपोजिशन की हिमायत का ऐलान कर दिया था। एक उनकी जो रुकन है जुबैदा जलाल जो कि वफाकी वजीर है, वो हुकूमत के साथ खड़ी हैं। इसके अलावा हुकूमत के जो कुछ इत्तेहादी थे आज़ाद अरकान, वो भी छोड़ के अपोजिशन के साथ हाथ मिला लिया उन्होंने। असलम बोतानी बलूचिस्तान से रुकन थे। इसके अलावा जमहूरी वतन पार्टी के शाहजहान बुगटी, ये तमाम लोग शामिल हुए। तो जो अपोजिशन की स्ट्रेंथ थी वो 169 तक पहुँच चुकी थी, यानी कि उनको मज़ीद 3 अरकान चाहिए थे अपनी अददी बरतरी साबित करने के लिए और तहरीक अदम एतमाद जीतने के लिए। अब उनके पास एक ऑप्शन ये था कि जो मुनहरिफ अरकान हैं वो उनके साथ मौजूद थे, और उन्होंने ऐलान भी किया था। 5 मुनहरिफ अरकान ने तहरीक इंसाफ के शहबाज शरीफ से मुलाकात की थी पार्लियामेंट हाउस में, और उनको अपनी हमायत की यकीन दहानी कराई थी। लेकिन इससे हट के भी इत्तेहादियों से बातचीत जारी रही, और MQM के साथ जो एक फैसला कौन सूरत हाल पैदा हो चुकी थी, क्योंकि MQM की 7 सीटें हैं। अगर वो हुकूमत का साथ छोड़ती है तो इसका मतलब है कि हुकूमत अपनी अक्सरियत खो बैठती है। गुज़िश्ता रात काफ़ी लंबी डिस्कशन हुई, इससे पहले भी काफ़ी मीटिंग्स हुई और काफ़ी लंबी डिस्कशन हुई, जिसके बाद एक तहरीरी मुआहदा तय पाया अपोजिशन में और MQM में। इस मुआहदे में दोस्तों ये है कि जो बलदियाती कवानीन हैं उनके हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात है MQM के, वो दूर किए जाएंगे। MQM के जो दफातर हैं जिनका कंट्रोल MQM को नहीं दिया गया, वो उनको वापस किए जाएंगे, बंद दफातर। इसके अलावा MQM की मशावरत के साथ जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं कराची और हैदराबाद की, उनकी तैनाती अमल में आएगी। तो ये एक बड़ा अच्छा मुआहदा था MQM के लिए, क्योंकि MQM को जो कुछ पीपल्स पार्टी दे सकती थी शायद वो उनको तहरीक इंसाफ नहीं दे सकती थी। जब ये मुआहदा हुआ, इसकी खबरें TV पे आई, उसके बाद हुकूमत की भी दौड़ने लगी, और रात 3 बजे हुकूमती वफ्द जो है वो MQM के पास पहुंचा। उनके पास एक ऑफर थी कि जो पोर्ट्स एंड शिपिंग की मिनिस्ट्री है, जो कि बड़ी पुरानी ख्वाहिश भी है MQM की, वो MQM को दे दें। और MQM ने जो उनका तहरीरी मुआहदा हो चुका था उससे हुकूमती वफ्द को आगाह कर दिया। इमरान इस्माइल जो कि इस हुकूमती वफ्द का हिस्सा थे, उन्होंने यहाँ तक कहा कि जो भी MQM चाहती है हम उनको देने के तैयार है, यानी कि हुकूमत बचाने के लिए MQM के साथ हर किस्म का मुआहदा करने को तैयार हैं। लेकिन
اب چونکہ معاہدہ ہو چکا تھا، اس معاہدے کے ضامین، اس پہ جو گرنٹرس ہے، اس میں شہباز شریف ہیں، اس میں مولانا فضل الرحمان ہیں، اس میں بلاول بھٹو کے دستخط ہیں، آصف زرداری کے دستخط ہیں، اختر مینگل کے دستخط ہیں، اور خالد مکسی جو کہ بلوچستان عوامی پارٹی کے پارلیمانی لیڈر ہیں، ان کے دستخط بھی ہیں. اور یہ معاہدہ ہو چکا ہے، تھریڈی معاہدہ. اس کے بعد باضابطہ پریس کانفرنس ہونی ہے جس میں اس کا اعلان کیا جائے گا. اس کے بعد حکومت کے پاس آپشن کیا بچے گا؟ تو ایک آپشن تو یہ ہے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دے دیں، کیونکہ وہ اکثریت کھو چکے ہیں، واضح طور پر اکثریت کھو چکی ہیں. اب منحرف اراکین والی بات بھی نہیں کہ ان کو روک لیں گے. اب حکومت کا اپنی اتحادی ہی ان کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں. تو ایک آپشن یہ ہے کہ وہ استعفیٰ دے دیں. دوسرا آپشن یہ ہے کہ تحریک عدم اعتماد کا سامنا کریں اور پاکستان کی تاریخ کے پہلے وزیر اعظم بن جائیں جن کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے عہدے سے ہٹایا جائے گا. تیسرا آپشن یہ ہے کہ صدر آئین کے مطابق صدر جب یہ محسوس کریں کہ وزیر اعظم اپنا اعتماد کھو چکے ہیں تو وہ انہیں کہہ سکتے ہیں کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. لیکن یہاں پہ صدر شاید ان کو ایسی بات نہیں کہیں گے کہ اعتماد کا ووٹ ہے. اعتماد کا ووٹ لینے کو کہیں گے بھی تو اعتماد کا ووٹ ان کے لیے لینا اس وقت ممکن نہیں ہے. تو اس لیے ایک ان کے پاس جسے ایک سیف ایگزٹ یا باعزت راستہ کہا جاتا ہے وہ یہی ہے کہ وہ ریزائن کر دیں. آخری بال تک لڑنے کی بات ہو رہی تھی لیکن آخری بال سے بہت پہلے ہی کئی اوور پہلے ہی سکور پورا ہو چکا ہے. آخری بال کی شاید نوبت ہی نہ آئے. بہرحال تحریک عدم اعتماد ٹیک اپ ہونی ہے. اگر کچھ نہیں ہوتا تو 3 تاریخ سے پہلے تحریک عدم اعتماد قومی اسمبلی میں ٹیک اپ ہوگی. اس کو آگے نہیں کیا جا سکتا ان کے مطابق کیونکہ 7 دن کے اندر میکسیمم اس پر ووٹنگ ہونا ضروری ہے. تو اب ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت، عمران خان کی حکومت اب صرف چند دن کی مہمان ہے اور 3 سے 4 دن مزید ان کے پاس ہیں کہ وہ حکومت کریں. اس کے بعد نیا وزیر اعظم اور نئی حکومت پاکستان میں آئے گی. اب ایک بات کرتے ہیں اس خط کی جو کہ لہرایا تھا عمران خان نے پریڈ گراؤنڈ کے جلسے میں اور کہا تھا کہ یہ ان کے پاس خط ہے جس کے ذریعے ثابت ہو رہا ہے کہ ان کی حکومت کے خلاف غیر ملکی سازش ہوئی ہے. یہ خط کیا ہے؟ اس حوالے سے مختلف وزراء سے جب پوچھا گیا تو شیخ رشید جو کہ وزیر داخلہ ہے انہوں نے تو اس سے لا علمی کا اظہار کیا کہ ان کے علم میں ایسی کوئی بات نہیں. شاہ محمود قریشی نے بتا کہا کہ انہوں نے خط دیکھا ہے اور اس کی وہ ڈیٹ بھی بتا سکتے ہیں اور ان کا کہنا تھا کہ یہ خط عسکری حکام کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے. باقی جو وزراء ہیں ان کا مختلف اوپینین تھا. کچھ کہتے تھے ہم نے خط دیکھا ہے اور اس میں جو باتیں ہیں وہ بھی مختلف بتا رہے تھے. کوئی کہہ رہا تھا کہ یہ کسی ملک کی طرف سے ہے، کوئی کہتا ہے کسی ملک کی طرف سے نہیں ہے، کوئی کہہ رہا تھا کہ اس میں تحریک عدم اعتماد کی بات ہے. تو یہ باتیں جو تھی وہ کافی ابہام پیدا کر رہی تھیں. کچھ صحافی دوستوں نے جب پاک فوج کے ترجمان کو ڈی جی ایس پی آر کو سوالات بھیجے اس خط کے حوالے سے کہ کیا یہ خط آپ سے شیئر کیا گیا ہے، کیا یہ خط اس کی اتھینٹسٹی آپ نے چیک کی ہے، تو اس پہ جو ڈی جی ایس پی آر کا رپلائی آیا ان میڈیا پرسنز کو، صحافی دوستوں کو، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس کا جواب آپ حکومت سے لیں، یعنی کہ پاک فوج نے اس پر کسی قسم کا رد عمل دینے سے گریز کیا ہے. تو اب یہ خط جو ہے یہ اپوزیشن مطالبہ کر رہی ہے کہ اس کو پارلیمنٹ میں لایا جائے اور اگر واقعی ایسی کوئی کنسپریسی ہو رہی ہے انٹرنیشنل سطح پہ تو اپوزیشن عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوگی. حکومت کسی بھی قسم کی انویسٹیگیشن سے بھاگ رہی ہے اور کسی بھی جگہ پر یہ خط پیش کرنے سے بھاگ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں پارلیمنٹ میں اس لیے پیش نہیں کریں گے کیونکہ اس میں براہ راست اپوزیشن ملوث ہے. تو اپوزیشن چونکہ اس میں ملوث ہے تو اس لیے ان کو خط دکھانے کا فائدہ نہیں. اب حکومت اس بات پہ آئی ہے کہ وہ یہ خط چیف جسٹس آف پاکستان کو دکھائیں گے، لیکن صرف دکھائیں گے. کسی قسم کی تحقیقات نہیں ہوگی، کسی قسم کی مزید اس پہ کارروائی نہیں ہوگی، صرف دکھائیں گے. تو اب یہ خط کافی ابہام پیدا کر چکا ہے اور اگر اس خط کے حوالے سے نئی آنے والی حکومت جو کہ اعلان کر چکی ہے کہ اس کی تحقیقات کریں گے تو یہ خط حکومت کے گلے پڑ سکتا ہے کیونکہ حکومت نے اس کے ذریعے براہ راست قومی سلامتی کا ایشو اٹھایا ہے اور قومی سلامتی کو چیلنج کیا ہے اور الزامات لگائے ہیں. تو اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ وہ جب ان کی حکومت آئے گی آئندہ تو وہ نہ صرف اس خط کی تحقیقات کریں گے، اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. تو دوستو اب یہ جو خط ہے یہ حکومت کے گلے کی ہڈی دکھائی دے رہا ہے. چونکہ اب اعلان تو کر دیا وزیر اعظم نے کہ خط ہے، کنسپیریسی ہے اور اس میں براہ راست اپوزیشن کو انہوں نے انوالو کیا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. پاکستان میں سیاسی لحاظ سے لمحہ بلمحہ تبدیلیاں ہو رہی ہیں اور اب بڑی واضح تبدیلی یہ ہو چکی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن کی جو تعداد ہے وہ 177 تک پہنچ چکی ہے اور حکومت شرنک ہو کے 165 تک آ چکی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ وزیر اعظم استعفیٰ دیتے ہیں یا تحریک عدم اعتماد کا سامنا کرتے ہیں. اس حوالے سے اپڈیٹس مسلسل آ رہی ہیں اور جو بھی اپڈیٹس آتی رہیں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دینا ہے. اللہ حافظ.